अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम तालीम और दुनिया के साथ मैं हूँ हिरा वहीद। नाजरीन, पाकिस्तान में इस साल अब तक 14 पोलियो के केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं और ये पाकिस्तान भर में नहीं हैं, ये सिर्फ वजीरिस्तान कबायली इजला से हैं। सिचुएशन काफ़ी ख़तरनाक भी है क्योंकि वहाँ पे ही एक ही इलाके से जहाँ पे हेल्थ फैसिलिटीज़ जो हैं वो या तो कम हैं या वो मुतासर हैं, या वालदैन और माशरे की जानिब से एक्सेप्टेंस नहीं है। ये सिचुएशन यहाँ तक क्यों आई है जब तमाम दुनिया पोलियो को फाइट कर चुकी है और इंसदादे पोलियो की मुहिम में कामयाबी से लोग अचीव कर चुके हैं ममालिक, उसमें पाकिस्तान और अफगानिस्तान पूरी दुनिया में ऐसे दो वाहिद मुल्क रह गए जहाँ पर पोलियो मुकम्मल तौर पर नहीं ख़त्म हुआ। पोलियो से हमने छुटकारा पाना है। मसाइल क्या हैं, लोग क्यों इनकार कर देते हैं, क्यों पोलियो वर्कर्स को थ्रेट है और क्यों नन्हे मन्ने जो बच्चे हैं उनकी ज़िंदगियों के साथ वालदैन खिलवाड़ कर रहे हैं, इन तमाम चीज़ों के ऊपर रोशनी डालेंगे। डॉक्टर हसन अरूज साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कि एक हेल्थ एक्सपर्ट भी हैं और साबिक डीजी हेल्थ भी हैं। डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि ऐसे वालदैन को कैसे कायल किया जाए जो बच्चों की सेहत के साथ खेल रहे हैं, जो कि इस मर्ज को सीरियस नहीं ले रहे पोलियो को, कि बच्चे जो हैं जिस्मानी तौर पर माजूर हो जाते हैं, बच्चों की सेहत मुतासारी ज़िंदगी जो है वो, उनको बच्चे इस तरह की ज़बान बोलते हैं कि ये ऐसा है, ये वैसा है। बच्चा जब माजूर हो जाता है तो आपको पता है कि उनके लिए स्पेशल एजुकेशन देना एक बड़ा चैलेंज होता है वालदैन के लिए, तो वालदैन को कैसे कायल किया जाए? देखें, पोलियो जो डिसेबिलिटी है ये उस बच्चे की नहीं है, ये पूरे खानदान की है। जिस खानदान में एक माजूर बच्चा पैदा हो जाए, पूरा के पूरा खानदान जो है वो सारी उम्र एक मुसीबत में रहता है और सारा कुछ। अब इसका ताल्लुक तालीम से भी है, इसका ताल्लुक शऊर से भी है और इसका ताल्लुक गवर्नमेंट और पार्टनर्स की एडवोकेसी से भी है कि बार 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 आप ये पैगाम दीजिए, आप ये कहिए कि जो बच्चा बच्चा है उसके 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 सेहत का आपके ऊपर हक है। जिस तरह पेरेंट्स उसके कपड़ों का, खुराक का या तालीम का ख्याल रखते हैं, इसी तरह सेहत जो है बच्चे का हक है। अगर हमने बच्चे को सेहत ना दी तो सारी उम्र अपने माँ बाप को दोष देगा। चुनांचे माँ बाप के ऊपर काम करना ही बच्चा से बच्चे जो पोलियो के ड्रॉप्स या दूसरी वैक्सीनेशन या उनकी सेहत का हम ख्याल रख सकते हैं, क्योंकि बच्चा तो मासूम होता है। 5 साल से कम उम्र के बच्चों को पोलियो ड्रॉप्स दिए जाते हैं, उसका तो अपने ऊपर जोर नहीं होता और ना उसे शऊर होता है। तो ये माँ बाप हैं जिसके ऊपर काम करना बहुत ज़रूरी है और जिसको हम अपनी ज़बान में एडवोकेसी या काउंसलिंग कहते हैं। डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि एक तरफ तो पूरे पाकिस्तान में इंसदादे पोलियो की मुहिम जो है गाहे बगाहे चलती रहती है, लेकिन इस वक्त सिचुएशन ये है कि पोलियो वर्कर्स को थ्रेट से, पोलियो वर्कर्स को टारगेट किया जाता है। और आज की सिचुएशन ये है कि पाकिस्तान भर में जहाँ पर भी पोलियो वर्कर्स जाते हैं बच्चों को कतरे पिलाने के लिए, तो उनके साथ पुलिस और रेंजर्स की जो नफरी जो है वो साथ में होती है। ये सिचुएशन अलार्मिंग भी है। क्या ऐसे कोई नो गो एरियाज बन चुके हैं, ऐसे अजला हैं जहाँ पे इनको एंटर नहीं होने दिया जाता और इस वजह से भी पोलियो के केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं? जी, सिक्योरिटी के मसाइल हैं, सिक्योरिटी की प्रॉब्लम्स हैं। नो गो एरिया मेरे ख्याल में अब कोई नहीं रहे हैं, क्योंकि इतना अरसा पोलियो मुहिम के बाद और इतनी माइक्रो प्लानिंग और एक एक गली में जाने के बाद, और एक जो बहुत अच्छा काम किया है पोलियो प्रोग्राम ने वो ये किया है कि जितनी भी टीमें सुपरवाइजर्स जो लिए हैं वो लोकल कम्युनिटी से लिए हैं। चुनांचे नो गो एरियाज अब अगर होंगे तो इक्का दुक्का होंगे, लेकिन ज्यादातर एक्सेस है अब। हाँ, अनलेस के वॉर हो रही हो उस जोन में या और कोई मसाइल नहीं, क्योंकि कम्युनिटी के अपने लोग हैं जो उसी गली का आदमी, उसी गली की बच्ची पोलियो वर्कर है, वो उनको ट्रेन करके दिया जाता है। तो इसमें अब मसाइल नहीं है। हाँ, सिक्योरिटी के मसाइल हैं जिसमें पोलियो वर्कर्स को टारगेट किया जाता है, लेकिन वो भी अब आप देखिएगा कि 2019, 18 और 19 के बाद से बहुत कम हो गए हैं। इक्का दुक्का वाकयात साल में होते हैं जिसमें पोलियो वर्कर्स को टारगेट किया गया है और उन्हें अदालत में लाया गया है। चुनांचे आप ये समझिए कि असल चीज है कि पेरेंट्स की विलिंगनेस और पेरेंट्स को अपने बच्चों को आगे लाना है माजूरी से बचाने के लिए।
اور ایڈمنسٹریٹو ایشوز اور ٹیکنیکل ایشوز ریزالو ہو چکے ہیں. ایک والدین کا مائنڈ سیٹ یہ بھی ہوتا ہے کہ بیرونی فنڈنگ ہے اس لیے نہیں لگوانی، بیرونی امداد سے دیے جاتے ہیں پولیو کے قطرے اس لیے نہیں لگوائیں گے، یا یہ ہماری آبادی کو ڈیمیج کرنے کے لیے کوئی باہر کے ملک کی کوئی سازش ہے. اس طرح کی سوچ بھی ہمارے معاشرے میں ہے. اور ایک خاص KPK کے جو اضلاع ہیں، سابقہ فاٹا کے اضلاع، وہاں پر پولیو کے کیسز رپورٹ ہونا، کیا کچھ اس طرح کی بھی لوگوں کے مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے؟ یہ سب متس ضرور ہیں، بڑے عرصے سے یہ متس ہیں کہ یہودی سازش ہے اور انفرٹیلٹی پولیو کے ڈراپس کر دیتی ہے. اب یہ آج سے نہیں ہے، لیکن آہستہ آہستہ علماء کو انوالو کر کے، ٹیکنیکل لوگوں کو انوالو کر کے، ڈاکٹرز کو انوالو کر کے مہم میں یہ تمام متس جو ہیں اور غلط فہمیاں ان کو دور کر دیا گیا ہے. لیکن جو جس علاقے میں تعلیم کی پرسنٹیج کم ہے اور خواندہ لوگوں کی پرسنٹیج کم ہے، وہاں ابھی بھی یہ غلط فہمیاں اور یہ متس قائم ہیں اور اس کو بھی کم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. چنانچہ مطلب ان تمام چیزوں کا ادراک نیشنل پولیو پروگرام نے رکھا ہوا ہے، ان کے ذہن میں ہے کہ کیا چیز ہے جو پولیو کی مہم کو ڈیمیج کر سکتی ہے اور کیا چیز ہے جس سے پولیو کی کوریج کو انہینس کیا جا سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب میں تھوڑا سا انٹرنیشنل سینیریو کی بات کروں گی. پوری دنیا پولیو کو فائٹ کر چکی ہے اور آج کی حقیقت یہ ہے کہ پاکستان، افغانستان میں آج بھی پولیو کے کیسز جو ہیں وہ رپورٹ ہو رہے ہیں. اس سال میں 14 کیسز اس دفعہ رپورٹ اب بھی ہو چکے ہیں. لیکن یہ کیوں سلسلہ رک نہیں رہا؟ اللہ نہ کرے یہ بڑھ بھی سکتا ہے. بچوں کی معذوری ہو جاتی ہے. ویکسینیشن کروانا انتہائی آسان ہے، ویکسینیشن مفت ہے، پھر بھی اس کے اندر سب سے بڑا ایشو کیا ہے کہ پاکستان اس سے ایریڈیکیشن کے پروسیس سے آگے نہیں نکل پا رہا؟ پاکستان میں پولیو ایریڈیکیٹ تقریباً ہم ایریڈیکیشن کے پاس تھے کہ نارتھ وزیرستان سے کیسز آ گئے اور اب 14 کیسز آ چکے ہیں. تو اگر آپ اس کا تجزیہ کریں تو صرف ایک علاقے سے یہ کیسز آ رہے ہیں. اس کا مطلب ہے اس علاقے میں کوئی مسئلہ ہے اور اس علاقے کے جو بچے ہیں ان میں ریفیوزلز پیرنٹس بہت زیادہ ہیں جو انکار کرتے ہیں کہ ہم نے اپنے بچوں کو پولیو ڈراپس نہیں ڈلوانے. چنانچہ یہ اسی بات کی گورنمنٹ کا اب توجہ بھی ہے کہ اس علاقے سے پولیو کو ایریڈیکیٹ کیا جائے. دوسری جو سب سے اہم بات ہے کہ جس علاقے سے پولیو آ رہے ہیں، KPK کا علاقہ جو نارتھ وزیرستان ہے، وہاں EPI جو بچوں کے حفاظتی ٹیکوں کا پروگرام ہے جس میں 10 ٹیکے جو ہیں میزلز، ممس، روبیلا، ٹیٹنس، نمونیا کے خلاف، روٹا وائرس کے خلاف، اس میں پولیو بھی شامل ہے، وہ بہت ویک ہے. تو EPI اس کی ریڑھ کی ہڈی ہے پولیو پروگرام کی. تو جتنا جتنا پولیو پروگرام کامیاب ہوگا اتنا اتنا EPI اچھا ہوگا اس علاقے میں. چنانچہ ہمیں یہ 2-3 چیزیں ذہن میں رکھنی ہے کہ یہ ایک ہی علاقے سے ہے، اس علاقے کی کیا تشخیص ہے، اس علاقے میں یہ مسئلہ کیوں ہوا ہے، نمبر 1. نمبر 2، وہاں کے جو باقی ہیلتھ کیئر سسٹم ہے وہ ویک ہے. بہت شکریہ. ویورز، یہ تھے ڈاکٹر حسن عروج صاحب جنہوں نے بہت زیادہ پولیو کی ایفیکٹونیس کے اوپر بات کی اور جہاں پہ لوپ ہولز ہیں، خصوصاً پاکستان کے قبائلی اضلاع شمالی وزیرستان جہاں پہ پولیو کے حالیہ کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں اور سچویشن الارمنگ ہے کیونکہ وہاں پہ والدین جو ہیں بچوں کو پولیو کے قطرے پلانے سے صاف انکار کر دیتے ہیں. پولیو ورکرز کو یہاں تک کہہ دیتے ہیں کہ ہمارے گھر میں کوئی نوزائیدہ بچہ ہے ہی نہیں، جبکہ پولیو کے قطرے مفت بھی ہیں اور یہ 5 سال تک کی عمر کے بچوں کو لگوانا ضروری ہے تاکہ بچے جسمانی معذوری سے بچ سکیں. لیکن افسوس کے ساتھ آج بھی ان کی یہی مائنڈ سیٹ ہے کہ ہمیں لگوانے کی ضرورت نہیں ہے یا اس کا ریفیوزل یہ الارمنگ بھی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر صاحب نے یہ بتایا کہ پولیو اگر ایک بچے کو ہو جاتا ہے یا پولیو کا مرض جو ہے وہ لگ جاتا ہے، بچے کا اعصابی نظام اتنا متاثر ہو جاتا ہے، بچہ معذور ہو جاتا ہے. لیکن وہ ایک بچے کی یا بچی کی معذوری نہیں ہوتی، وہ معذوری پورے خاندان کی معذوری بن جاتی کیونکہ وہ بچہ یا بچی پورے خاندان کے اوپر ڈیپینڈ کرنا شروع ہو جاتے ہیں ہر چیز کے لیے، ہر کام کے لیے. بیساکھیوں کے اوپر اپنے بچوں کو لے کر آنا کیا یہ کوئی عقل مندی کا کام ہے؟ کیوں نہیں لوگ اویئرنیس کریٹ کرتے؟ کیوں نہیں لوگ اپنے بچوں کی صحت کو سیریسلی لیتے ہیں؟ کیوں والدین اپنے بچوں کی صحت کے ساتھ کھیلتے ہیں، کھلواڑ کرتے ہیں اور سچویشن یہاں تک بھی آ جائے کہ پولیو کے الارمنگ کیسز رپورٹ ہونے شروع ہو جائیں؟ تو اس پولیو کے مرض سے ہم لوگوں نے لڑنا ہے، اس سے شکست دینی ہے اور اس سے پاکستان کو آگے لے کے جانا ہے.
आपने देखा मेरा प्रोग्राम। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।